फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। नो हैंडशेक, हाथ नहीं मिलाएंगे। एशिया कप 2025 इतवार वाले दिन दुबई में मैच था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। और ये मैच इस लिहाज से बड़ा सनसनीखेज था कि पहलगाम के वाकया, उसके बाद ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस, मारकतुल हक, ऑपरेशन सिंदूर, और उसके बाद ये फ्लड्स, और उसके बीचों बीच एशिया कप 2025 और दुबई में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मैच, कि जिसको दोनों मुल्कों के लोगों ने बड़े शौक से देखा, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान दोनों में क्रिकेट के बहुत चाहने वाले। मैं उसमें शामिल नहीं हूं, वो इसलिए कि किसी जमाने में फुटबॉल देखता था, तो एक समझदार आदमी ने मुझे कहा कि क्या तुम्हारा फुटबॉल देखते रहते हो, 11 लोग इधर हैं, 11 लोग इधर हैं, एक बॉल को वो उछाल रहे हैं, या इस गोल में चली जाएगी या उस गोल में चली जाएगी, तो इसमें तू क्यों इतना अपना वक्त जाया करता है? और उसकी बात ऐसे मेरे दिल के ऊपर उतरी कि मैंने उसके बाद कभी भी फुटबॉल नहीं देखी। और फिर क्रिकेट तो अब बहुत दूर की बात, क्योंकि क्रिकेट मुश्किल गेम है, और दूसरा इसमें भाई बड़ा ही टाइम देना पड़ता है। और मेरे हिसाब से वो कहते भी ये हैं कि ये नवाबों का खेल है, और मेरे ख्याल में जो देखते हैं वो उनसे बड़े नवाब हैं। अब यहाँ पे कोई नाराज ना हो। तो एनीवेज, ये क्रिकेट का मैच था, और क्रिकेट के मैच में फिर ये हुआ कि जी इंडिया, जो एक किसी भी मैच में एक वो होता है कि प्लेयर्स एक दूसरे के साथ हैंडशेक करते हैं, कई दफा उनके बच्चे भी उनके साथ होते हैं, वो फूल वगैरह पेश करते हैं, और इस तरह की मतलब गेम्स की या स्पोर्ट्स की कुछ बेसिक्स हैं कि जो कायम हो जाए। लेकिन दुनिया में ऐसे वाकयात होते हैं कि उसके बाद स्पोर्ट्स भी पोलिटिसाइज हो जाती है, और जब पोलिटिसाइज हो जाती है तो फिर लोग कहते हैं कि जनाब कम से कम गेम्स को या स्पोर्ट्स को तो इससे दूर रहना चाहिए। और यही हुआ इंडिया पाकिस्तान के मैच में भी, कि इंडिया के कैप्टन सूर्या कुमार यादव ने एक जो विक्ट्री स्पीच अपनी की, तो पहला तो यह बड़ा अफसोसनाक था कि पाकिस्तान जो है इस मैच को बुरे तरीके से हार गया। और मैं जाती तौर पे कोई इतना पुरुमीद भी नहीं था कि पाकिस्तान जीतेगा। मैंने बिल्कुल क्रिकेट नहीं देखी, लेकिन मैंने खुद से ही तय किया हुआ है कि इन्होंने ना पाकिस्तानियों के दिल ही तोड़ने। तो एनीवेज, तो वो जो सुरैया कुमार यादव थे, उन्होंने एक तकरीर की, और उन्होंने कहा कि जी हम पहलगाम की जो फैमिलीज हैं जो टेरर अटैक का शिकार हुई, हम उनके साथ खड़े में हैं, और साथ उन्होंने कहा कि जी हम आज की जो जीत है वो अपनी अफवाज के नाम करना चाहते हैं। जीत अफवाज के नाम करने पे तो मुझे कोई एतराज नहीं है, जाहिर है मैं भी फौजी हूं, और मैं ये समझता हूं कि अपनी अफवाज की कदर करनी चाहिए, और फौजी मनमौजी के ऊपर मैं यही बात करता हूं। लेकिन पहलगाम का जिक्र करके, और स्पेशली पाकिस्तान के साथ मैच में पहलगाम का जिक्र करके, यकीनन उन्होंने ये जो क्रिकेट का मैच था इसको पोलिटिसाइज किया। और पोलिटिसाइज करने के बाद फिर ये भी था कि टीमों ने हाथ नहीं मिलाए। तो मैंने अगले दिन आपको एक कॉल सुनाया था वो एक फ्रेंच राइटर का, कि जो जर्नी ऑफ डिस्कवरी है, कि जिसमें आप दुनिया में जानते हैं, और फिर आपको पता है हम सबकी एक एक लिमिटेड लाइफ है इस दुनिया में। तो उस जर्नी ऑफ डिस्कवरी में उसने कहा कि सिर्फ यही नहीं है कि आप नए नजारे देखें, बल्कि ये भी है कि आप नई आंखों से देखें। तो ऐसे में अब देखें ना, अगर क्रिकेट के मैच में आपने दूसरी टीम के साथ हाथ नहीं मिलाया, तो ये मोमेंट्स वो थे कि जो लाखों करोड़ों पाकिस्तानी और करोड़ों इंडियंस देख रहे थे, और मैं भी नेपाल के, बांग्लादेश के, दीगर जो इर्द गिर्द के मुल्क हैं, अफगानिस्तान के, वो सब देख रहे थे। और ऐसे में जब दूसरी पार्टी के साथ आप हैंडशेक नहीं करते, और उसके बाद पाकिस्तान के जो कैप्टन हैं उन्होंने जो उनकी अवार्ड सेरेमनी थी उसका बाइकआउट किया, तो आप देखें ना कि फिर उसका रिएक्शन भी आ गया। तो मेरे ख्याल में कि ये अगर कोई समझदार लोग होते दूसरी साइड के ऊपर, तो वो कोशिश करते कि ये इस तरह का मैसेज ना जाए। क्योंकि देखें ना, जब ये इतनी सख्त पॉलिटिकल पोजीशंस आप ले लेते हैं, तो फिर उसके बाद ये मैसेज आपने भेज दिया, फिर ये बच्चों ने भी देखा, औरतों ने भी देखा, घरों में बुजुर्गों ने, मतलब सब ने ये देखा। तो अभी आप मुझे बताएं ना कि आप इसको अनडू कैसे करेंगे? जब आप इतनी नफरत को पैदा कर देंगे, तो फिर इसको आप अनडू कैसे करेंगे? फिर आप कैसे सबको समझाएंगे कि नहीं भाई? फिर कैसे आप ये बातें करेंगे कि नहीं जनाब, हिंदुस्तान जो है वो, पाकिस्तान और हिंदुस्तान हमसाया हैं, एक जैसा कल्चर है, एक जैसा माजी है, एक ही का हिस्सा थे, ये सब बातें फिर आप कैसे जस्टिफाई कर सकते? तो मेरे ख्याल में कि जो सुरैया कुमार यादव थे, वो तो एक यंग आदमी है, मैं उसको देख सकता था कि वो एक प्लेयर है।
لیکن جس نے بھی اس کو اس رستے پہ لگایا اور جس نے بھی اس سے یہ عمل کروایا، میرا خیال ہے کہ کسی دن سوریا کمار یادیو جو ہیں وہ اپنے اس عمل کو، اور انڈیا کی ٹیم اپنے اس عمل کو ریگریٹ کرے گی۔ وہ ریگریٹ اس لیے کرے گی کہ آخر میں سب کو اس حقیقت کو ماننا ہوگا کہ ہم ایک دوسرے کے ہمسائے ہیں، اور ایسا نہیں چل سکتا کہ ایک سائڈ سے مطلب اب آپ انڈین ہیں تو آپ کہیں گے کہ جی پاکستان کی سائڈ سے مسلسل نفرت کا پیغام آ رہا ہے، اور اگر آپ پاکستانی ہیں تو آپ کہیں گے کہ جی انڈیا کی سائڈ سے مسلسل نفرت کا پیغام آ رہا ہے۔ لیکن میں اکثر یہ کہتا ہوتا ہوں کہ جی انڈیا از دی جائنٹ ان دا روم، انڈیا از دی ایلیفنٹ ان دا روم۔ تو اس لیے انڈیا کو کوشش کرنی ہوگی کہ جی پاکستان کے ساتھ جیو پولیٹیکل بنیادوں کے اوپر کیا نام ہے، کوئی جذباتی پیغام نہیں دے رہا، لیکن انڈیا ہیز ٹو بہیو مور میچیورلی، مور سینسبلی، اینڈ انڈیا ہیز ٹو سیٹ دا ٹون اینڈ دی انوائرمنٹ آف مطلب ایگزسٹنس بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان۔ لیکن بڑے ادب کے ساتھ وہ یہ کہ جی آپ جتنی مرضی ہے بات چیت کر لیں، ابھی یہاں پہ آ کے آپ امن کا، محبت کا، وہ آپ نے ڈسکشنز دیکھی ہوں گی بہت ساری، اس میں سب کچھ چلتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ پریکٹیکلی بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میرے خیال میں جو انڈیا کے کیپٹن ہیں سوریا کمار یادیو، وین ہی ول گرو اپ، کہ جب وہ تھوڑے سینئر ہو جائیں گے، اینڈ وین ہی ول لک بیک ایٹ دس میچ، تو ہی ول ریگریٹ اٹ آلویز۔ لیکن میرا خیال یہ بھی ہے کہ اس نوجوان کے اوپر بھی سارا بوجھ نہیں ڈال دینا چاہیے۔ میرا خیال میں کہ جی وہ بھی مشکل میں تھا، مشکل میں اس لیے تھا کہ ظاہر ہے کہ پیچھے سے ایک ایموشنل اسپیچ ہوگی، بات چیت ہوگی، سب کچھ ہوگا، اور وہ ایک ینگ آدمی ہے، کرکٹ کا پلیئر ہے، تو اس نے پھر اس کو ٹھیک جانا اور پھر اس نے وہ اپنی اسپیچ کر دی۔ لیکن سم ڈے میری یہ بات یاد رکھیے گا کہ سوریا کمار یادیو جو ہیں وہ، یا جو انڈین کرکٹ ٹیم ہے، وہ کہیں نہ کہیں یہ ذکر ضرور کرے گا اپنی زندگی میں کہ جی مجھے ریگریٹ ہے کہ اس ٹائم پہ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ اس لیے کہ جو اسپورٹس مین ہوتا ہے، وہ ایک کنٹری کی ریپرزنٹیشن ہوتا ہے، اور پھر آپ اس طرح کا ایک عمل کریں۔ تو اینی ویز، لیکن یہ بھی کہنا ناجائز ہے کہ اس طرح پہلے نہیں ہوا۔ مثال کے طور پہ یوکرین کی کئی پلیئرز جو تھیں، میرا خیال میں ومبلڈن میں انہوں نے بیلاروس اور اسی طریقے سے رشیا کے جو پلیئرز تھے ان کے ساتھ ہینڈ شیک کرنے سے انکار کیا۔ لیکن یہ بھی میں آپ کو بات بتا دوں کہ انڈیا کے لیے تھوڑا سا مشکل اس لیے بھی ہوگا کہ ابھی کرکٹ جو ہے وہ اولمپکس کا بھی حصہ ہے، اور کرکٹ کے جو اولمپکس ہے، میرے خیال میں 2036 کی جو اولمپکس ہے وہ احمد آباد میں ہے، اور اسی طرح کامن ویلتھ گیمز جو ہیں وہ بھی ہیں۔ تو اس میں کیا ہوگا؟ کیا پاکستان کی ٹیم جائے گی اور پھر وہاں پہ دوبارہ سے یہ ریپیٹ ایپیسوڈ ہوگی؟ تو اس لیے میری سمجھ کے مطابق یہ کوئی اتنا اچھا فیل نہیں تھا۔ میری سمجھ کے مطابق اٹ واز اے ویری نیگیٹو میسج کہ جو اتنے لوگوں کے بیچ میں گیا۔ لیکن اس میں میرا خیال میں زیادہ بھلا پاکستان کا ہوا۔ وہ اس لیے ہوا کہ جی پاکستان میں جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ جو سیکیورٹی نیڈز زیادہ ہیں اور پھر اتنا کوئی خطرہ نہیں ہے، سب کچھ ہے، تو میرا خیال میں کہ ان کو ضرور ایک میسج ملا ہوگا کہ جناب سیکیورٹی کی نیڈز اور بجٹ کا خرچ، یہ وہ سب کچھ ایک بحث اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کے اوپر بڑے خطرات ہیں۔ تو اینی ویز یہ تھا آج کا فوجی من موجی۔ میں نے کہا میں اس کو تھوڑا سا ڈسکس کر لوں، اور میری سمجھ کے مطابق یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پھر یہ ہے کہ یہ باقی دنیا کے لوگ کیا سوچتے ہوں، یہ جو گورے ہیں یا باقی جو اتنے اسپورٹس کے چینلز ہیں، تو میرے خیال میں انہوں نے یہ سمجھا ہوگا کہ جی انہوں نے نہیں راضی ہونا ایک دوسرے کے ساتھ، چاہے جو مرضی کا۔ تو اس طرح کی مثالیں دنیا میں بڑی کم ہوں گی۔ میرا خیال میں نارتھ کوریا، ساؤتھ کوریا کی ہے، اس کے علاوہ میرے ذہن میں کوئی ایسی آ نہیں رہی۔ لیکن یہ ہے کہ انڈیا پاکستان کا یہ جو ایک مسلسل مسئلہ ہے، میرا خیال میں اس میں کچھ ایسے سیکٹر ضرور تلاش کرنے چاہیے کہ جو پولیٹیسائز نہیں ہونے چاہیے، جہاں پہ اس طرح کی بات چیت نہیں ہونی چاہیے۔ تو اینی ویز، کرکٹ کے دیوانوں کو بہتر پتہ ہے کہ اس کے اوپر کیا کرنا ہے، لیکن میرے خیال میں بہت ساروں کو یہ بھی سمجھ آئی ہوگی کہ خواہ مخواہ کرکٹ دیکھنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ تو اینی ویز اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ تھا آج کا فوجی من موجی۔ میں نے کہا میں اس خبر کو ڈسکس کر لوں۔ تو آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، آپ کی وجہ سے یہ سفر جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔